औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरतुल कहफ आयत नंबर 32। अब यहाँ से जो स्टोरी है, दो बाघ रहते एक इंसान के, उसके बारे में है। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। वद्रिब लहुम मसलुर रजुलैनि जअलना, और उन्होंने दो शख्सों की मिसाल भी सुनी, जिनमें से मतलब दो फ्रेंड्स थे, उनकी मिसाल यहाँ पर दी जा रही है। जिनमें से क्या था, एक को हमने दो बाग अंगूरों के दे रखे थे। अब क्या थे, उनके पास दो बाग थे, अंगूर थे उसमें, और जिन्हें खजूर के दरख्त से भी हमने घेर रखा था, और दोनों के दरमियान खेती लगा रखी थी। तो अब यह बद्री क्या है, दरबा से है, कोई मिसाल पेश करना। और यहाँ पर दरबा चलने के लिए भी आता है, यहाँ पर कोई चीज़ पेश करने के। लहुम उनके लिए, मसलन क्या है, मिसाल है, जैसा एग्जाम्पल बोलते हैं ना हम, वही है। रजुलैनी तस्निया है, दो शख्स की बात हो रही, दो आदमी की बात हो रही। जाअलना, हमने उनको प्रोवाइड किया, क्या, लिअहदिहिमा, वन ऑफ देम के लिए क्या, जन्नतैनी, दो गार्डन्स, मिन उसमें से, आनाबिन, एनाब क्या है, इनब की जमा है, ग्रेप्स के लिए आता, अंगूरों के लिए। वहफफनाहुमा, और उसकी बाउंड्री क्या थी, बिनख्ल, डेट पाम्स, खजूर के दरख्त। वजअलना, और हमने उसके अंदर प्लेस किए, बैनहुमा, उसके बीच में क्या है, ज़रा, ज़रा क्या है, क्रॉप्स के लिए आता। तो यहाँ पर स्टोरी बयान कर रहे हैं, दो शख्स थे, जिसमें एक शख्स के दो गार्डन्स थे, और गार्डन में क्या था, ग्रेप्स के दरख्त थे और खजूर के, और क्या है, हफफनाहुमा क्या है, सराउंडिंग, सारे तरफ से सराउंड कर लेना। और क्या सराउंड कर लिए थे दो गार्डन्स में, पूरे ग्रेप वाइन्स। कभी आप अंगूर के देखिए दरख्त, इतने खूबसूरत लगते हैं देखने में भी और खाने में भी, इतने उम्दा रहते। और डेट पाम्स, खजूर के भी, खाने में भी मीठा रहता, अच्छा रहता, और देखने में भी। तो अब ये क्या है, जर क्या है, क्रॉप्स के लिए आता। तो अब ये मिडल ऑफ टू गार्डन्स के, कि ये सारे थे, क्रॉप्स थे, ग्रेप्स थे, और देखिए ये सारे फ्रूट्स है, ये सारे क्या है, अल्लाह की तरफ से एक नेमत है। तो यहाँ पर वही बताया जा रहा है। किलता जन्नतैन, किलता क्या है, एक के लिए आ रहा, ईच। अब किलता कुलू से आता, काफ लाम वाव से। जन्नतैन जन्ना से है, जन्ना मतलब दो गार्डन। अब यहाँ पर बताया जा रहा, किलता जन्नतैनी आतत उकुलहा वलम तज़लिब मिन्हु शैअन वफज्जरना खिलालहुमा नहरा, दोनों बाग अपने फल खूब लाए और उसमें किसी तरह की कमी ना की, और हमने उन बागों के दरमियान नहरें जारी कर रखी है। तो अब क्या है, उकुलहा क्या है, अकला से है, प्रोड्यूस करना। बलम और नहीं, तजलीम क्या है, जुल्म से, जोए लाम मीन, हमने जुल्म नहीं किया, मीन हो उस पे, शेयन कुछ भी नहीं। फजर ना, फा जीम रा है, फजर कोई चीज फूट के निकलना। और खिलालहुमा, उसके बीच में, नहरा नहरें, नहरें फूट के निकले। तो वहाँ पर ऑर्चिड्स थे, प्रोड्यूस थे, फ्रूट्स थे। तो लैंड समझो कि बहुत ज़्यादा जरखेज था, फर्टाइल था, और उसमें कोई चीज़ की कमी नहीं थी। और दो गार्डन्स थे, उसमें रिवर भी थी, पानी की भी कोई कमी नहीं थी। और ऐसे जब गार्डन्स, ऐसी जरखेज ज़मीन रहती ना, उसमें आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करना पड़ता, ज़्यादा कोशिश भी नहीं करना पड़ता, और ये अल्लाह के इज़्ज़त से आपको क्रॉप्स मिलता, और इसमें फिर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट भी होता। तो यहाँ पर बता रहे हैं, दो बाग अपने फल खूब लाए और उसमें किसी तरह की भी कमी ना की, और हमने उन बागों के दरमियान नहरें जारी कर रखी थी। और फिर आगे बताया जाता है, वकान लहू समरुन, और क्या है, समर क्या है, फलों के लिए आता, और हमने उसमें क्या लगाए, समर, फ्रूट्स थे। फ़क़ाल लिसाहिबिही, और अलगरज क्या है, उसके पास मेवे थे। एक दिन उसने बातों ही बातों में अपने साथी से कहा, फ़क़ाल लिसाहिबिही क्या है, उसने कहा, अपने साहिब मतलब, साहिब किसको बोलते हैं, सहाबा भी कौन, कंपेनियन, तो अपने दोस्त से कह रहा है। वहुआ युहाविरुहु अना अक्सरु मिनका मालूम व अज़्ज़ु नफरा, वो कहने लगा कि मैं तुझसे ज़्यादा मालदार हूँ और जत्ते के एतबार से भी ज़्यादा मजबूत हूँ। तो अब देखिए ये बोस्टफुल वाली बात है, वो कह रहा है अना अक्सरु,
अना मीन्स मैं अक्सर ग्रेटर हूँ, मिन का तुमसे, माला माल में, व अज्जु और स्ट्रॉन्गर भी हूँ मैं, नफरा पर्सन में, मैन में। तो क्या है, ये एक जो हार्वेस्ट होता, जब क्रॉप रेडी हो जाता, कितना ज़्यादा आता, सरप्लस रहता, बहुत ज़्यादा क्रॉप आ रहा, आप खा रहे हैं, कितना अच्छा फील होता। और समरुन क्या है, समर, ये जो प्रोडक्ट आता प्रोसेस से, जो एक पूरा प्रोसेस गो थ्रू होके एक फ्रूट लगता, तो यहाँ पर रिफर कर रहे हैं कि फ्रूट पे। तो ओनर जो गार्डन का था, एक गार्डन ओनर है, एक दूसरा क्या है, दोस्त है। तो जिसके पास गार्डन है वो ओन करता, तो वो कहने लगा कि मैं पैसे माल में और मैं तुमसे स्ट्रॉन्गर हूँ। अब इसमें दो चीज़ें आती, एक तो वेल्थ में और माल में वो स्ट्रॉन्गर है, और दूसरा ये भी हो सकता है कि उसकी फैमिली बड़ी हो, जो बोल रहा है कि माइटियर हूँ मैं, स्ट्रॉन्गर हूँ, मेरा नफरा मतलब मे बी मोर पीपल इन देयर फैमिली। सो बेसिकली यहाँ पर देख रहे हैं हम कि वो बहुत ज़्यादा मगरूर, बोस्टफुल, एरोगेंस और रियाकारी कर रहा था, शो ऑफ कर रहा था। अगर इंसान के पास ज़्यादा मनी रहता या ज़्यादा वेल्थ रहता, तो क्या है, उसके दोस्त भी ज़्यादा रहते, उसकी फैमिली भी बड़ी रहती। तो यहाँ पर दोनों चीज़ों पे वो इतरा रहा था, एक तो अपने माल पे भी, और अपने, हो सकता है उसके फैमिली फ्रेंड्स या कोवर्कर्स उसके ज़्यादा होंगे, उस पे वो इतरा रहा था, और वो कंपेयर कर रहा था। तो कुछ लोगों के दोस्त और फैमिली ज़्यादा हो सकती है, कुछ लोगों के कम, लेकिन इसका मतलब हम इससे कंपेयर करके ये नहीं बता सकते कि अल्लाह मुझसे राज़ी है तुमसे नहीं, या मेरे पास ज़्यादा है तो इसका मतलब कि मैं पसंदीदा हूँ और आखिरत भी मेरी अच्छी हो जाए। वी कांट कंपेयर दैट, राइट। तो अब यहाँ हम बहुत केयरफुल रहना चाहिए जब हम कंपेयर कर रहे हैं और मेटीरियलिस्टिक चीज़ें देख के हम बोस्टफुल हो रहे हैं। क्या हम कंपैरिजन क्या करना चाहिए, दुनियादारी में लोअर कंपैरिजन होना चाहिए, दीन में हायर कंपैरिजन होना चाहिए। जैसा कि राइचियस डीड्स करना चाहिए, अच्छी कंपनी होना चाहिए, अच्छे लोगों में उठना बैठना, दीन में। और ये जो हम दुनिया अलहकुम तकासुर कर रहे हैं ना, ये काम आने वाली नहीं है। हम समझ रहे हैं कि हम डॉलर्स के पीछे भागेंगे, उससे कुछ भी होने वाला नहीं है। युहावी रूह क्या है, तहावुर से है, हा वाओ रा, मतलब रिटर्न होना। तो अब ये जो कह रहा था, इसका जो स्टेटमेंट है, किस कदर उसके स्टेटमेंट में बताया जा रहा है कि वो बहुत ज़्यादा मगरूर है। और फिर आगे, वदखल जन्नतहु वहुवा ज़ालिमुन लिनफ्सी, और ये अपने बाग में गया और था अपनी जान पर जुल्म करने वाला। तो ये कौन, जिसका गार्डन है, वो पर्सन एंटर हुआ, वदखला मतलब वो दाखिल होना, जन्नतहु मतलब उसका गार्डन, वहुआ और वो, जालिमुन वो जालिम बन गया, ली ही अपने नफ्स पे। क्यों बन गया बोल रहे हैं, जो इंसान बोस्टफुल रहता, एरोगेंट रहता, तो वो अपने आप पे जुल्म कर रहा, लोगों पे तो कर रहा ही है, वो अपने पे भी कर रहा। क़ाला मा अज़ुन्नु अन तबीद हाज़िही अबदा, और क्या कह रहा है, कहने लगा कि मैं ख्याल नहीं कर सकता कि किसी वक्त भी ये बर्बाद हो जाए। ही वॉज सेइंग कि नहीं, मैं कभी भी ऐसा, अजुन्ना क्या है, जन करना, सोचना, गुमान करना, अन के तबीदा मतलब बैद से है, पैरिश होना, पूरा बर्बाद हो जाना, हाजिही ये, अबदा कभी भी। तो ही वॉज सेइंग कि मैं ऐसा सोच ही नहीं सकता कभी भी कि ये मेरा गार्डन कभी भी ख़त्म हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा। तो वो जब गार्डन में एंटर हुआ, जब भी वो अल्लाह ताला क्या बता रहे हैं, ये जुल्म कर रहा है, क्योंकि एरोगेंसी, मगरूर बना अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। और फिर ऑन टॉप ऑफ दैट वो क्या समझ रहा कि ये हमेशा रहने वाला, ये एक इंसान के अंदर डिसेप्शन है कि वो समझता कि आज मेरे पास मालूमता है या लोग मेरे साथ है तो ये हमेशा रहेगा, नहीं। और तबीदा क्या है, बा या दाल से, बैद क्या है, मरने के लिए आता या कोई चीज़ छोड़ना, तो बैदा क्या है, एम्प्टी लैंड के लिए आता। तो वो अपने दोस्त से कह रहा है कि नहीं, मैंने समझता कि मैं कभी भी बर्बाद हूँगा या कोई गार्डन बर्बाद हूँगा। तो लोग भी क्या समझते हैं, अगर उनके पास अच्छा जॉब है, अच्छी गाड़ी है, अच्छा घर है, तो वो समझते हैं ये परफेक्ट है और ये हमेशा रहने वाला है। और ये ग्रेटेस्ट डिसेप्शन है हमारे पास। को जो चीज़ ऊपर जाती वो नीचे आती, व्हाट गोज अप दैट कम्स डाउन। तो हर जो चीज़ ऊंचाई पे जा रही वो नीचे आने वाली है। प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार कैमल राइड कर रहे थे,
اور ان کا بیسٹ کیمل تھا، ہمیشہ بہت آگے آگے دوڑتا تھا، لیکن ایک بدو انسان تھا، وہ بدو کا کیمل آگے بڑھ گیا تو صحابہ اکرام بہت ڈس اپوائنٹڈ ہو گئے اور بہت زیادہ سیڈ ہو گئے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بولے کہ جو چیز اوپر جاتی پھر وہ چیز نیچے آتی، مطلب بولنے کا یہ ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کا کیمل ہمیشہ گو اہیڈ رہتا، آگے آگے رہتا اور ہمیشہ وہی اچھا چلتا، اس کا مطلب کوئی اور بھی آگے جا سکتا، تو یہ یہاں پر یہ حدیث کا مطلب یہ ہے کہ ہم سب میں آج ہمارے پاس سب کچھ ہو سکتا، کل رہنا بول کے گارنٹی نہیں ہے، یہ تو اللہ کی رحمت ہے جو اللہ تعالیٰ جس کو چاہے کم دے، جس کو چاہے زیادہ دے، تو جب اللہ تعالیٰ کوئی چیز دیتا تو کیا کرنا چاہیے؟ شکر گزاری کرنا چاہیے، منہ سے بھی عمل سے بھی شکر گزاری، اور اس پہ بوسٹ فل نہیں ہونا چاہیے۔ کون رہتے بوسٹ فل؟ کون ہوتے؟ قارون۔ قارون کیا کرا تھا؟ اپنے خزانے پہ بوسٹ فل ہوا، بولا کہ یہ میرے وجہ سے ہے، اور شیطان بھی کیا بولتا تھا؟ انا خیر منہ، میں بہتر ہوں، تو یہ سارے چیزیں خراب باتیں ہیں، یہ پسندیدہ باتیں نہیں ہیں۔ پھر وہ کہتا ہے وما اظن الساعۃ قائمہ، اور نہ میں قیامت کو قائم ہونے والی خیال کرتا ہوں، وہ کہہ رہا ہے کہ قیامت تو کبھی بھی آنے والی نہیں ہے، دیٹس واٹ ہی واز تھنکنگ، وَلَئِن رُدِّدتُّ إِلَىٰ رَبِّي لَأَجِدَنَّ خَيْرًا مِّنْهَا مُنقَلَبًا، اور پھر وہ کہنے لگا اور اگر بالفرض میں اپنے رب کی طرف لوٹایا بھی جاؤں تو یقیناً میں اس لوٹنے کی جگہ اس سے بھی بہتر پاؤں گا۔ سو واٹ ہی سینگ کہ ٹھیک ہے، ابھی تو وہ کہہ رہا ہے کہ قیامت کبھی بھی نہیں آئے گی، ڈے آف ججمنٹ کا انکار کر رہا، ایروگنس کر رہا، ایک اندر لیول آف ایروگنسی میں چلے گیا، کیونکہ وہ دنیا میں سکسیسفل ہے تو وہ سمجھ رہا کہ آخرت میں بھی وہ سکسیسفل رہے گا، تو وہ کہہ رہا کہ اگر پہلے تو بول رہا کہ قیامت نہیں آئے گی، اگر فار ایگزامپل آ بھی جائیں گی تو بول رہا کہ وہاں پر بھی مجھے اللہ تعالیٰ اچھا بدلہ دیں گے۔ دیکھیے یہاں پر اگر آپ کے پاس ہر چیز ہے، اٹ ڈزنٹ مین کہ اٹس گارنٹیڈ کہ وہاں پر بھی ہو، انٹل انلیس آپ رائچیس زندگی گزارے، جیسے کہ ایوب علیہ السلام ہے، اللہ تعالیٰ یہاں پر بھی دیے، اور پھر وہ جب اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ سب چیز لے لیے تھے تب بھی وہ تھینکفل بندے تھے۔ لک ایٹ دا ایگزامپلس آف سلیمان علیہ السلام، داؤد علیہ السلام، تو ہم ویسے شکر گزار بننا چاہیے، تو اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت اچھی ہو جاتی۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، تو آج یہاں پر اچھا ہے تو وہ گارنٹی نہیں ہے کل بھی ہو، انٹل انلیس آپ کے اچھے اعمال ہو اور وہ اچھے اعمال ضائع نہ کرے، وہ سیف گارڈ کر کے پروٹیکٹ کر کے آخرت بینک میں ڈالے اور وہ ہمیشہ رہے اور لے کے جائے، تو ہم کیا لیسن لرن کرتے کہ یہاں پر جو بھی مل گیا اس کا مطلب یہ نہیں ہے وہاں پر بھی ملے، جو ہمیشہ کی زندگی ہے آخرت کی، اس کے لیے کوشش کرنا پڑتا آخرت کی زندگی کے لیے۔ آگے بتایا جاتا ہے قال له صاحبه وهو يحاوره اکفرت بالذی خلق من تراب ثم من نطفة ثم سواک رجلا، اب یہاں پر یہ قیامت کا انکار کر رہا، تو اس کا جو فرینڈ ہے اس نے کہنے لگا، اس کے ساتھی نے اس سے باتیں کرتے ہوئے کہا کہ کیا تو اس سے معبود سے کفر کرتا ہے، تو وہ جو ان کا فرینڈ ہے وہ کہنے لگا کیا تم اللہ سے کفر کر رہے جس نے تم کو مٹی سے پیدا کیا، پھر نطفے سے جو حقیر پانی ہے، پھر تجھے پورا آدمی بنا دیا، تو یہاں پر قال له صاحبہ، تو وہ بول رہے کہ کس طرح تم انکار کر رہے ہیں، بہوا وائل ہی یحاورہ، کیا ہے وہ جب وہ بات کر رہا تھا اکفر تھا، تم کیا انکار کر رہے، تم کفر کر رہے ہیں بالذی، جو ذات خلق کا تم کو پیدا کیا، من تراب، ڈسٹ سے، مٹی سے، ثم پھر من سے، نطفت، نطفہ جو ایک حقیر پانی ہے، ثم پھر سوا کا وہ اچھا تم کو فیشن کرا، بنایا، رجولا ایک پرسن کے شکل میں، تو بول رہے کہ تم کیسے شکر نہیں ادا کر رہے ہیں، کہ کو ایسا ناشکری کر رہے ہیں، تو یہاں پر کیا ہے ناشکری کیوں ہے، سو اس کا فرینڈ بار بار اس کو یاد دلا رہا کہ تم ایسی ناشکری مت کرو، تم ایک حقیر پانی سے بنے ہوئے، یہ ایروگنس سوٹ نہیں کرتا، تم ہمبلنس لاؤ، ہم کیا دیکھو ایک مٹی سے بنے ہوئے ہیں، مٹی میں واپس جانے والے ہیں، پھر بھی ہی واز سو بوسٹفل، پھر آگے بتاتے لیکن هو اللہ ربی ولا اشرک بربی احد، لیکن میں تو عقیدہ رکھتا ہوں
کہ وہی اللہ میرا پروردگار ہے، میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ کروں گا۔ تو اب وہ فرینڈ کہنے لگا کہ دیکھو میں تو اللہ پہ پورا لیکن میں تو هو اللہ، اللہ کی جو ذات ہے، ربی میرا رب ہے، ولا اور نہیں میں اشرکو میں شریک کرتا بھی ربی احدا اللہ کے ساتھ کسی اور کو میں شریک نہیں ٹھہراتا اور میں شرک نہیں کرتا۔ تو کیا ہے یہاں پر اللہ کی وحدانیت بیان کر رہے ہیں کہ دیکھو اللہ ہی ہے سب کچھ کرنے والا، تم یہ ناشکری مت کرو، شرک مت کرو۔ پھر اس کے بعد آگے بتایا جاتا ہے وَلَوْلَا إِذْ دَخَلْتَ جَنَّتَكَ قُلْتَ مَا شَاءَ اللَّهُ، تب تو نے اپنے باغ میں جاتے وقت کیوں نہ کہا ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، کیوں نہ کہا کہ اللہ چاہتا، وہ وہی اور کوئی طاقت نہیں سوائے اللہ کے، اللہ ہی ہے سب کچھ اور اللہ ہی جو طاقتور ہے، اور مگر اللہ کی مدد سے اگر تو مجھے مال و اولاد میں اپنے سے کم دیکھتا ہے، ان ترانی انا اقل منک مالا و ولدا، تو پھر بھی نہ دیکھیے وہ ہمدردی نہیں چھوڑ رہا دوست، وہ کہتا ہے ولولا کیوں نہیں، اس جب دخلتا جب تم داخل ہوئے جنت کا یہ گارڈن میں، کھلتا کیوں نہیں کہا ماشاء اللہ، ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، ساری طاقت اللہ کی، ایکسپٹ ایکسپٹ مطلب صرف باللہ وتھ اللہ، ترانی کیا تم نہیں دیکھتے انا میں اقل لیس ہوں من کا تم سے مالوں و ولدا اولاد میں بھی اور چلڈرن میں بھی اور ویلتھ میں بھی۔ تو یہاں پر وہ دوست اس کو ریپریمینڈ کر رہا ہے، سمجھا رہا ہے کہ ایسا مت کرو، ماشاء اللہ بولو اور اللہ تعالیٰ ہی دینے والا ہے، اور تو ساری بڑائی اللہ کی ہے جو میٹیریل گینز ہے، اور اللہ کی حمد و ثنا کرنا چاہیے، ساری تعریف۔ تو دیکھیے کبھی بھی کوئی بھی چیز ہو ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ کہنا، واو دس از نائس گڈ، ٹھیک ہے نائس ہے گڈ ہے، لیکن ماشاء اللہ کہنا چاہیے۔ نظر بد برحق ہے، دیکھیے نظر بد ایسا عین جو بولتے ہیں وہ اونٹ کو ہانڈی میں ڈال دیتا، مطلب اونٹ اچھا تر و تازہ اونٹ بھی مر کے کیا ہو جاتا، اس کو پکا کے ہانڈی میں کھا لیتے، ویسے ہی ایک تر و تازہ انسان کو بھی نظر لگتی تو ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ بولنا چاہیے، چاہے بچے ہو بڑے ہو ہر نعمت کے لیے۔ فَعَسَىٰ رَبِّي أَن يُؤْتِيَنِي خَيْرًا مِّن جَنَّتِكَ، تو بہت ممکن ہے کہ میرا رب مجھے تیرے اس باغ سے بھی بہتر دے اور اس پر آسمانی عذاب بھیج دے تو یہ چٹیل اور چکنا چور میدان بن جائے۔ وَيُرْسِلَ عَلَيْهَا حُسْبَانًا مِنَ السَّمَاءِ وَتُصْبِحَ صَعِيدًا زَلَقًا، صعیداً زلقہ کیا ہے کمپلیٹ چٹیل میدان ہو جانا۔ تو امید ہے فاسا ربی مطلب امید ہے میرے اپنے رب سے، ان یوتی یعنی آج تم دیکھ رہے خیرم میں بیٹر من جنتی کا، تم آج میرے سے بیٹر ہے، لیکن وہ یورسلا، یورسلا کیا ہے بھیجنا، کیا بھیجنا علیہ تمہارے اوپر، حسبانن ایک کیلامٹی بھیج دیں گے اللہ تعالیٰ، من السمائی آسمان سے، فتوس بھی اور بن جائیں گا سعیدن زلقہ سلپری گراؤنڈ، تو اللہ کیا ہے پنشمنٹ بھی بھیج سکتے، تم اللہ سے ڈرو، حسبانن حساب سے ہے اکاؤنٹنسی کے لیے ہے، تو اللہ تعالیٰ کو یہ پسند نہیں آتا۔ زلقہ کیا ہے سلیپری، زلق کیا ہے کوئی چیز سے سلپ ہونا، تو یہ دوست ان کو وارن کر رہا ہے کہ تم ایسا مت کرو، لیکن پھر بھی وہ کیا کرتا، او یصبح ماؤہا غورا فلن تستطیع لہ طلبا، تو اب یہاں پر بتایا جا رہا ہے یا اس کا پانی نیچے اتر جائے اور تیرے بس میں نہ رہے تو اسے ڈھونڈ لائے۔ دیکھیے پانی پہ پورا کراپس اور فرٹائل لینڈ صرف پانی سے ہی رہتا، اگر پانی نہیں ہے نا لینڈ گرو نہیں کر سکتا، کلٹیویشن نہیں ہو سکتی، ایگریکلچرل کچھ بھی نہیں کر سکتے، تو وہی بول رہا کہ اگر پانی پورا سنک ہو جائے ڈرائی ہو جائے ارتھ تو تم کیا کر سکتے، کچھ کر سکتے پانی واپس لا سکتے نہیں لا سکتے، تو تم تھینک فل ہونا چاہیے۔ دیکھیے کراپس پہ نہ ڈیپینڈ کرتا واٹر سائیکل، بارشیں جب نہیں ہوتے نا لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، ارے بارش نہیں ہوئی اس کے وجہ سے ہمارے کراپس خراب ہو گئے، اور کتنے جگہ ڈراٹ ہوتا، پورے اینیمل سے لے کے برڈ سے لے کے انسانوں سے لے کے کمپلیٹ ڈسٹر، اور سورے ملک میں بھی کیا آتا ما ان غورن، اگر پانی وہ ہو جائے ختم ہو جائے تو کوئی پانی لا سکتے نہیں لا سکتے، دیٹس واٹ اٹ از مینشن اوور ہیئر۔ تو پھر یہاں پر یہ مت سوچے کہ ان کا دوست جو ہے نا ان سے جیلس ہے، he was trying to
टेल हिम, और गौरन क्या है, डीपली ग्राउंड अंडरग्राउंड में जो संक हो जाना पानी, गार क्या है, केव को बोलते हैं, गौर क्या है, जो समथिंग डीपली अंडरग्राउंड रहना। और अंडरग्राउंड में क्या रहता, जा रहे पानी के लिए खोदते जा रहे हैं लेकिन पानी नहीं मिल रहा। कभी आप देखिए बोरवेल के लिए पानी निकालने के लिए खोदते जाते गौर एंड डीपली अंडरग्राउंड करते लेकिन पानी नहीं मिलता। तो बोल रहे हैं क्या तुम पानी ला सकते, नहीं, अगर पूरा अर्थ सूख गया, पानी नहीं रहा, तो हाउ इज इट पॉसिबल, नथिंग इज पॉसिबल, नो क्रॉप्स कैन ग्रो, राइट। वहीत बिसमरिही फअस्बह युक़ल्लिबु कफ़्फ़ैहि, अब वो हाथ मलने लगा। कभी आप देखिए हम जब परेशान रहते हैं तो कैसे कफ क्या करते हैं, हमारे हाथों को ट्विस्ट एंड टर्न करते हैं। वो ओहिता क्या है, सराउंड कर लिया, बिसमरिही, समर क्या है, फ्रूट से, फअस्बह तो वो हो गया, युक़ल्लिबु कफ़्फ़ैहि वो अपने हाथों को मरोड़ने लगा, अला ऊपर, माँ क्या, अनफ़क़ा जो स्पेंड किया, फ़ीहा इन इट, वहिया ओ उस जो किया, बिरब्बी मेरे रब ने, ख़ावियतुन, ख़ाविया मतलब पूरा कोलैप्स हो जाना, अला ऊपर, उरूशिहा ट्रेलिसेस को बोलते हैं, जो बेल बोलते हैं ना वो यकूल, और वो कहने लगा, या लैतनी, हाय कम बख्ती, ओ आई विश, लम मतलब नहीं, उशरिको मैं शिरक नहीं करता, भी रब्बी मेरे रब के साथ, अहदा किसी और को। तो अब ये फ्रेंड बार बार वॉर्न कर रहा लेकिन वो समझ रहा नहीं। तो और उसके सारे फल घेर लिए गए, और बस वो अपने उस खर्च पर जो उसने किया था अपने हाथ मलने लगा, और वो बाग तो औंधा उल्टा पड़ गया था। वो शख्स ये कह रहा था कि काश मैं अपने रब के साथ किसी को भी शरीक ना करता। अब आप देखिए अल्लाह के साथ शरीक करना क्या है, वो थैंकफुल नहीं था। और देखिए ये रियाकारी भी क्या है, शिरक असगर है। तो अल्लाह का शुक्र गुजार होने की जगह वो बोस्टफुल हो रहा था, दिखावा कर रहा था। वही का क्या है, अहाता से कोई चीज़ कैलामिटी सराउंड कर लेना, एनकम्पस करना, डिस्ट्रक्शन होना। और युकल्लिबु कफ़ैहि क्या है, अपने हाथों को मलना, कफ प्लूरल है कफा का। और खावियतुन अला उरूशिहा क्या है, खाफ वाव या से है, कोई चीज़ कोलैप्स होना। खबल बैत किसको बोलते हैं, जब घर पूरा डिमोलिश होना। उरूश क्या है, प्लूरल है अरीशा का, ट्रेलिसेस को बोलते हैं, जो बेल बोलते हैं ना, जैसे लंबे लंबे आप देखे होंगे ट्विस्ट एंड टर्न होके इतने बड़े बड़े ग्रोइंग वेन्स रहते हैं। और ये सहारा डिस्ट्रॉय हो गया, और वो ये देखते ही रह गए, और उसको रियलाइज़ हुआ कि काश मैं अल्लाह के साथ किसी और को शरीक नहीं ठहराता। तो यहाँ पर ये बात ख़त्म हो जाती है, ये किस्सा यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। उसी की हिमायत में कोई जमात ना उठी, अल्लाह से उसका कोई बचाव करता, और ना वो खुद ही बदला लेने वाला बन सका। तो अब क्या है, वलम तकुन लहु फियतुन यंसुरूनहु मिन दूनिल्लाहि वमा काना मुंतसिरा, कोई भी अल्लाह से, only Allah can protect and Allah can save, no one can protect and save। तो अब यहाँ पर उसको कोई भी फायदा देने वाला नहीं है। हुनालिकल वल्लैतु लिल्लाहिल हक व खैरुन सवाबुन व खैरुन उक़बा, अब यहाँ पर जो भी खैर है, सवाब है, वो सब अल्लाह ताला ही हक है और अल्लाह ही देने वाला है। यही यही से साबित है कि इख्तियारात अल्लाह पर हक के लिए है, वो सवाब देने वाला और अंजाम के एतबार से बहुत ही बेहतर है। तो क्या है, अल्लाह क्या है, हुनालिकल वल्लैतु लिल्लाहि हक है, अल्लाह ताला, हुवा खैरुन सवाबुन व खैरुन उक़बा, अल्लाह ताला ही सवाब के एतबार से बहुत है और बेहतर है। लास्ट लॉन्ग क्या है, अल्लाह ताला ही है। और क्या है, वल्लैतु क्या है, अथॉरिटी के लिए आता, डोमिनेंस पावर के लिए आता। तो सुप्रीम अथॉरिटी सिर्फ अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला के पास है। रिवॉर्ड अल्लाह देने वाला है, कॉन्सिक्वेंसेस पनिशमेंट अल्लाह देने वाला है। तो अल्लाह ही है हर चीज़ करने वाला, और हम क्या है, क्रिएशन है। वो अल्लाह ताला क्रिएटर है। अपने आप को डिसेप्शन में नहीं आना कि यहाँ पर हर चीज़ मिल गई तो वहाँ पर भी मिल जाएंगी। तो ये जो हम सूर्य में देखे, ये सेकेंड स्टोरी थी। फर्स्ट स्टोरी क्या थी, गार वालों की। सेकेंड स्टोरी क्या थी, अब यहाँ पर माल का जो आजमाइश थी वो है। फोर स्टोरीज है टोटल सूर्य कहफ में। तो यहाँ पर ये स्टोरी में क्या था, दो दोस्त थे, एक दोस्त के पास माल भी था, गार्डन था, फैमिली ज़्यादा थी। तो वो बोस्टफुल था, वो शुक्रगुजार नहीं था, और अपने आप को समझता था कि अल्लाह ताला इस दुनिया में राज़ी है तो आखिरत में भी राज़ी हो जाएंगे।
لیکن ایسی بات نہیں ہے، آخرت کے لیے صرف اور صرف گڈ ڈیڈز چاہیے اور اللہ کی رحمت چاہیے، کوئی چیز بھی کام آنے والی نہیں ہے، کس کی اولاد ہے آپ، کیا ہے، رائچیس ڈیڈز، رائچیس کمپنی اختیار کرنا چاہیے، اور مال میں اپنے سے نیچے دیکھنا چاہیے، اور دین میں اپنے سے اوپر دیکھنا چاہیے، اور ہر چیز جو اوپر جاتی وہ نیچے آتی۔ آج دنیا میں ہمارے پاس سب کچھ ہے تو ضروری نہیں ہے کہ آخرت میں ہو، اگر آخرت میں اسٹرائیو ہارڈ کرنا ہے تو اس دنیا میں کوشش کرنا ہے، تبھی آپ کو مل سکتا۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک۔